Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu to all dear group members of Pure Discussion Group. आज हम इनवाइट करते हैं प्योर डिस्कशन ग्रुप में मसीही मेंबर मोहतरम वॉटसन गिल साहब और अहमदीस मुस्लिम मेंबर मोहतरम मीर लतीफ साहब। और आज का टॉपिक निहायत सेंसिटिव है और हम इस रिगार्डिंग बहुत अच्छे से जानते हैं कि मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी साहब, जिनको के अहमदीस लोग अपना नबी मानते हैं, उनकी मौत के वाकयात को डिस्कस करना है। मुझे पूरा अंदाजा है इस टॉपिक की सेंसिटिविटी का, तो इंशाल्लाह वी विल प्रोवाइड बिल्कुल स्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन या स्ट्रिक्ट एडमिनशिप आप कह लीजिए। तो सबसे पहले मैं रिक्वेस्ट करूंगा मोहतरम वॉटसन गिल साहब से कि वो मिर्जा साहब की बुक्स का वो पेज या वो स्कैन जिसके रिगार्डिंग वो सवालात करेंगे वो सबसे पहले यहाँ पे पेश करें और फिर अपना सवाल बताएं। शुक्रिया, जज़ाकल्लाह। और ये वाला जो टॉपिक है मैं एस अमित अग्रवाल लेना चाहूंगा, जो कि एक आर्य लोगों से वाबस्ता है और आर्य लोग नबुवत कॉन्सेप्ट को मानते ही नहीं है। आर्य लोग ये बात का यकीन रखते हैं कि कोई भी नबी नहीं होता है, इस हैसियत से ताकि मेरी न्यूट्रलिटी बिल्कुल कायम और दायम रहे। मोस्ट वेलकम टू बोथ द डिबेटर्स and best wishes for both of them, and we welcome all dear group members of Pure Discussion Group. Thank you. अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम मीर लतीफ साहब, खुश आमदीद है आपको। हाँ जी, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम, इनको बताएं कि इनको जो एतराज है वो पहले बताएं, क्या एतराज है उनका, वो हाईलाइट करें। जी मोहतरम मीर लतीफ साहब, वॉटसन गिल साहब ऑडियो दे रहे हैं, उनके ऑडियो में ऑब्जेक्शन या क्वेश्चन आ जाएगा और फिर आपकी तरफ से जवाब इंशाल्लाह। हाँ जी, अस्सलाम वालेकुम जनाब मीर लतीफ साहब और मीर फैसल साहब और बाकी जो जितने भी सुनने वाले हैं। जनाब, ये डिबेट कह लें, गुफ्तगू कह लें, मिर्जा साहब की मौत के हवाले से मैंने एक ग्रुप में सवाल किया था और मुझे बताइएगा, खास तौर पर मेरा सवाल जो है मीर फैसल साहब आपसे है कि मुझे बताइएगा कि क्या मेरा सवाल आपको समझ में आ रहा है। ये सवाल मैंने कादियानी ग्रुप है एक हमारा, मीर लतीफ साहब मुझे लेके गए थे उस ग्रुप में, उसमें मैंने बहुत दफा रिपीट किया, तो लेकिन मीर लतीफ साहब कहते जी उनको मेरा सवाल समझ में नहीं आया। तो मेरा सवाल यही है कि जो मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी साहब हैं, उनकी जो मौत आई वो क्या ऐसी मौत थी कि खुदा ताला जो है वो अपने किसी प्यारे नबी को या किसी प्यारे को उस तरह की मौत देता जो कि मिर्जा साहब को मिली। जैसे कि मैंने बताया, मैंने ये स्क्रीनशॉट जो है शेयर किया है। ये किताब है सीरत महदी और ये मिर्जा बशीरुद्दीन जो है मिर्जा साहब के जो साहबजादे थे, उन्होंने ये किताब लिखी, जिल्द अव्वल इसका पहला वॉल्यूम है ये। और इसमें उनके जो बेटे हैं मिर्जा साहब के, वो बताते हैं कि उनकी वालदा ने वो तस्वीर कशी की कि उनके वालिद की डेथ कैसे हुई। उनको अचानक कमजोरी हुई और फिर उनको क्या आई, यानी उल्टियां उनको हुई। उसके बाद उनकी वाइफ ने बिस्तर लगा दिया। उसके बाद फिर वो बिस्तर से उठते थे, उल्टियां करते थे, फिर उनको इतनी ताकत नहीं रही, वो बिस्तर पर ही रहे और साथ ही वो दस्त भी करते थे, पखाने जाते थे बार बार, लेकिन फिर उनमें हिम्मत नहीं रही और वो बेड पे थे और उनकी वाइफ ने बेड के साथ ही 2 ईंटें लगा के उनको पखाने की सहूलत फराम की। और उसके बाद फिर वो उनका पाँव वो गिरे और उनका सर लगा बेड के साइड पे और वो वहीं गिर गए। अच्छा, दोनों सूरतों में बिस्तर पर भी बुरी हालत थी उनकी और जाहिर है कि वो क्या कर रहे थे, तो जब कोई किसी को इस कदर क्या होती है तो वो बिस्तर पर भी होगी, फिर वो अगर गिरे हैं तो नीचे क्या था। तो मेरा सवाल जो था वो ये था, क्योंकि मेरे अहमदी दोस्त हैं, देखें मैं हमेशा दूसरे मज़ाहिब की कदर करता हूँ, उनकी रिस्पेक्ट करता हूँ, लेकिन ये सवाल जो है मेरे जहन में उस वक्त आया जब ये मसीह ने मरियम के हवाले से कहा गया कि जनाब उनको उनकी लानती मौत के हवाले से। बहरहाल ये एक अलग डिबेट है, इसके ऊपर भी बात हो सकती है। तो अब सवाल ये है कि इस वक्त फिर मैंने ये सवाल उठाया कि जनाब अगर ऐसी बात है तो ये जो मौत है इसको आप क्या कहेंगे? क्या ये मोतबर मौत है? क्या ये बड़ी रिस्पेक्टेबल मौत है? क्या इस तरह की मौत की कोई ख्वाहिश कर सकता है? क्या कोई खुदा अपने प्यारे नबी को इस तरह की मौत दे सकता है? और अगर ये इतनी रिस्पेक्टेबल मौत है तो क्या जमात अहमदिया के लोग अल्लाह ताला से दुआ करेंगे कि खुदा उनको भी इस तरह की, खुदा ना करे, मेरा मकसद तंज करना नहीं है, मेरा मकसद सिर्फ ये कि क्या अगर वो समझते हैं कि ये बड़ी आम सी मौत है तो क्या वो ये खुदा से दुआ करते होंगे कि खुदा मिर्जा जैसी मौत उनको भी दे? कभी भी नहीं।
ना वो अपने बच्चों के लिए इस तरह की दुआ करते होंगे। तो सिर्फ मेरा ये सवाल था, और ये सिंपल सा सवाल है, और यही मेरी इसको डिबेट कह लें, गुफ्तगू कह लें, ये मैं पूछना चाहता हूँ। बहुत शुक्रिया। हसन गिल साहब, आपने इस ऑडियो में मुझे भी मुखातिब किया है सर, तो मैं समझता हूँ अगर आप मेरे से जवाब लेंगे तो ये गुफ्तगू शायद यही कंक्लूड हो जाएगी, बट मीर लतीफ साहब को सुन लेते हैं इंशाल्लाह सर, फिर हम भी बताएंगे आपको। बहुत शुक्रिया। नहीं जनाब, मैंने अपना वॉइस मैसेज रिकॉर्ड करके भेज दिया, और ये मेरा सवाल मीर लतीफ से था, मीर लतीफ साहब से था, और जाहिर है कि सवाल के अंदर वो समझ भी आती है कि वो सवाल मेरा क्या था, तो मैं इंतजार कर रहा हूँ जवाब का। नहीं, मैंने सिर्फ ये पूछना था कि मेरा जो सवाल था वो समझ में आया, क्योंकि यही सवाल मैं जब जमात अहमदिया के ग्रुप में करता हूँ तो वो कहते हैं हमें आपका सवाल ही समझ नहीं आ रहा है, और मैंने 25 दफा अगर पूछा ना तो उन्होंने ये कहा वो क्या सवाल क्या है आपका, मौजू क्या है आप। तो मेरा सिर्फ आप चूंकि न्यूट्रल है और आप एडमिन है, तो इसलिए मैंने पूछा कि आपको तो समझ में आया, कि फिर मीर लतीफ साहब बार बार कहेंगे तो आपको कम से कम अगर समझ में आ गया तो तब तो मेरा सवाल ठीक है, और अगर आपको भी नहीं समझ आया तो मुझसे पूछिएगा, मैं इसलिए कह रहा था। थैंक यू। डॉक्टर वॉटसन गिल साहब, आपके सवाल जो है समझ में ना आने वाली तो कोई बात ही नहीं है, बहुत क्लियर कट सवाल है इसका, और जवाब भी इसका बहुत सिंपल ही आएगा, मुझे उम्मीद है। थैंक यू। मोहतरम, पहली बात ये है कि आपने जो कि कुरान करीम में अल्लाह ताला ने फरमाया है कि अहले किताब जो हैं वो अपनी किताबों में तहरीफ करते हैं, वही बात आपने यहाँ भी की है। अब आपने मिर्जा साहब के मुतालिक जो तहरीरात हैं उनमें तहरीफ करनी शुरू कर दी। कहाँ लिखा हुआ है कि बार बार उनको कह आई? सिर्फ एक कह का जिक्र है, पहली बात तो ये। अब आप मोहतरम, मेरी दरख्वास्त ये है कि जो मौत यहाँ लिखी है उनको जो है पखाने आए, दस्त आए, हर नबी किसी ना किसी बीमारी से, किसी ना किसी वजह से वफात पाता है, किसी को कत्ल कर दिया जाता है। तो मुझे ये बता दें कि कुरान करीम की कौन सी आयत है या बाइबल की कौन सी आयत है कि जिसको उल्टियां और पखानों की मौत आए, यानी ऐसी मौत जिसमें उल्टी हो और पखाने, वैसे एक ही उल्टी का यहाँ जिक्र है। तो वो मौत जो है वो नबियों के मनसब के खिलाफ है, या वो आयत पेश कर दें बाइबल की या कुरान की। जज़ाकल्लाह। की रही बात आपकी ये कि हमारी जो दुआ है कि जैसी मौत सब अंबिया को आई है बमै मिर्जा साहब के, वैसी ही मौत हमें भी अल्लाह ताला नसीब करे। अब आप भी दुआ करें कि जैसी मौत यीशु मसीह को आई है वो तमाम ईसाइयों को वो मौत नसीब हो, यानी लानती होकर मरे सारे के सारे। हाँ जी, लानती तो वो असल में देखें, मसीह इब्ने मरियम ने 2000 साल कबल वो लफ्ज कहे थे कि बहुत सारे लानती जो हैं मेरे नाम से दुनिया में आएंगे और कहेंगे कि मैं मसीह हूं, और उसके बाद में तुम उनका यकीन ना करना, और उनका हशर जो है वो हम देखते हैं दुनिया में। आपने बात की कि जी बहुत सारे रसूलों को, मसीहों के उनके साथ ये हुआ, आपने कोई जिक्र नहीं किया। मेरा सवाल मिर्जा साहब की बीमारियों के हवाले से था, आपने उसका जवाब नहीं दिया। आपने कहा जी एक दफा क्या आई, 2 दफा क्या आई। अगर वो इबारत सारे पढ़ने वाले देखेंगे तो उसमें नजर आ रहा है कि उनका वो हशर था कि उनको उस किताब में लिखा हुआ है कि उनको होश नहीं थी, और उसके बाद फिर वो अगर किसी शख्स को एक आध उल्टी आए तो क्या उसके बिस्तर के साथ पखाना बना दिया जाता है? मुझे आप ये बताएं। उनकी हालत वो हो गई थी कि उनके बिस्तर के साथ पखाना का इंतजाम कर दिया गया, और आप कह रहे हैं कि जी उनको एक आध उल्टी आई थी। और दूसरी बात ये कहते हैं आपके मसीह ने मरियम के हवाले से। चले मैं दूसरा मैसेज, अगर ये बात आप बाइबल में, न्यू टेस्टामेंट में कहीं भी बता दें कि बहुत ज्यादा लानती मेरे नाम से आएंगे, तो मैं आज ही ईसाई हो जाऊंगा। अगर ना दिखा सकें तो आपको मुसलमान होना पड़ेगा। चले, यही बात खत्म हो जाती है। अगर आप ये बात बता दें जो आपने कहे हैं कि बहुत से लानती मेरे नाम से आएंगे, तो मैं आज ही ईसाई हो जाता हूं, अभी इसी वक्त। लेकिन अगर आप ना दिखा सकें तो फिर आपको मुसलमान होना पड़ेगा।
دوسری بات آپ یہ کہتے ہیں کہ جناب جس طرح کی موت مسیح ابن مریم کو آئی ویسی موت ہم مسیحوں کو، ہم ان کی جو جوتیاں ہیں نا ان کو چومنے کے بھی لائق نہیں ہیں۔ ان کو جو موت آئی تھی وہ موت انہوں نے ہماری گناہوں کی اٹھائی بطور مسیح۔ میں ایمان رکھتا ہوں کہ جو آدم نے اور حوا نے گناہ کیا تھا، وہ اس گناہ سے نجات دینے کے لیے ہمیں دنیا میں تشریف لائے تھے، اور انہوں نے وہ موت چنی جو کہ لعنتی تھی۔ مجھے آپ یہ بتائیں، میں سب دوستوں سے پوچھتا ہوں کہ آج پاکستان میں جو موت ہے، سزائے موت، وہ کیا ہے؟ وہ کوئی بابرکت موت ہوتی ہے؟ اگر کوئی کسی سے پوچھے گا تو وہ موت کیا ہوگی، موت کی کیا ڈیفینیشن ہو سکتی ہے؟ اس طرح کی پھانسی کی یا صلیبی موت ہو گئی، یا امریکہ میں الیکٹرک چیئر کے اوپر بٹھا کے جو موت، یہ سب لعنتی موتیں ہیں۔ لیکن اس پر بیٹھنے والے، اب جو بے گناہ لوگ اگر کوئی پھانسی پہ لگ جاتے ہیں تو کیا وہ بھی لعنتی ہو جاتے ہیں؟ تو یہ جماعت احمدیہ کی کا وہ فتنہ ہے جس کو میں دکھانا چاہتا ہوں لوگوں کو، کہ اگر ہم کہتے ہیں کہ جناب وہ لعنتی موت تھی، انہوں نے وہ لعنتی موت قبول کر کے ہمیں گناہ کی اس لعنت سے نجات دی، اور یہ جان کے بوجھ کے مسیح ابن مریم کی توہین کرتے ہیں اور ان کو لعنتی کہتے ہیں۔ اور میں چونکہ میری طبیعت ایسی نہیں ہے، میری تربیت ایسی نہیں ہے کہ میں ان کے یا کسی بھی مذہب کے حوالے سے یہ بات کروں، مجبوراً مجھے یہ کہنا پڑتا ہے۔ میں تو آپ سے پوچھ رہا ہوں کہ قرآن کریم میں کہاں لکھا ہوا ہے، بائبل میں کہاں لکھا ہوا ہے کہ ایسی موت جس میں انسان کو، ہر انسان جب مرتا ہے تو اس کو ہوش نہیں ہوتی، آخر میں یہی ہوتا ہے، کسی کا دل فیل ہو جاتا ہے، کسی کو کچھ ہو جاتا ہے، کسی کو کچھ ہو جاتا ہے۔ میں تو عرض کر رہا ہوں کہ وہ بتائیں کہ کہاں لکھا ہوا ہے کہ ایسی موت جو ہے وہ نبیوں کو نہیں آ سکتی۔ قرآن کی کون سی آیت ہے، بائبل کی کون سی آیت ہے؟ اب یہ فیصلہ آپ تو نہیں کرنا کہ کسی کی موت کیسی ہے۔ ہم تو جو کہتے ہیں مسیح کی موت کے متعلق، اس کو ویسے تو آپ خود تسلیم کرتے ہیں کہ وہ لعنتی موت مرے، لیکن وہ تو بائبل میں لکھا ہوا ہے کہ جو صلیب پر مردہ حالت میں لٹکایا جائے وہ لعنتی ہے۔ ہم تو وہ بات قرآن سے، بائبل سے ثابت کرتے ہیں۔ میر لطیف صاحب، یہ تو میں نے ویسے ہی کہا تھا، آپ نے اس کو اپنی طرف لے لیا ہے۔ کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اس بات پر ایمان رکھتے ہیں کہ مسیح ابن مریم نے 2000 سال قبل کہا تھا، اور ان کے لفظ بہ لفظ آج ہم سچا دیکھتے ہیں کہ وہ کہتے تھے کہ میرے نام سے بہت سارے آئیں گے جو کہیں گے میں مسیح ہوں اور تم ان کی باتوں کے یقین نہ کرنا۔ تو جو چلے، میں نے تو لعنتی کہہ دیا نا، تو جو جھوٹے ہوتے ہیں، جو مکار ہوتے ہیں، جو فتنہ ہوتے ہیں، جو لوگوں کو بیوقوف بناتے ہیں، ان کے لیے کیا لفظ ہو سکتا ہے؟ چلے میں نے لعنتی اپنی طرف سے لگا دیا، لیکن کہنے کا مقصد ہے کہ سمجھانے کے لیے وہ بات کی، لیکن آپ اس کو سمجھ بھی گئے اور آپ نے اس کے اوپر اپنا موقف بھی دے دیا۔ اب بات بار بار آپ گھما کر بائبل کے اوپر، مسیح ابن مریم کے اوپر لے کے آ رہے ہیں۔ یہ سوال مسیح ابن مریم کے حوالے سے نہیں، یہ سوال مرزا صاحب کی موت کے حوالے سے ہے کہ ان کی موت کو آپ کیا سمجھتے ہیں؟ آپ سمجھتے ہیں کہ ان کی موت معتبر تھی، بڑی ریسپیکٹیبل موت تھی؟ اگر آپ سمجھتے ہیں تو ہماری ڈیبیٹ ختم، آپ کہہ سکتے ہیں جی ٹھیک ہے وہ موت ہماری لیے ختم ہو گئی۔ میں نے تو آپ سے یہ درخواست کی ہے، جیسے آپ نے مجھ سے کہا کہ کیا کوئی ایسی موت مانگتا ہے، میں نے کہا ہاں ہم تو وہی موت مانگتے ہیں جو مرزا صاحب کو آئی۔ اس کے جواب میں نے آپ سے درخواست کی ہے کہ کیا عیسائی جو ہیں وہ یہ دعا کرتے ہیں کہ اے اللہ ہمیں بھی لعنتی موت مارنا جب بھی مارنا؟ میں تو یہ عرض کر رہا ہوں کیونکہ آپ کا عقیدہ ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام نعوذ باللہ من ذالک لعنتی موت مرے۔ بہرحال آپ نے یہ دکھانا ہے کہ مرزا صاحب کو جیسی موت آئی ہے ویسی موت کے متعلق قرآن یا بائبل میں لکھا ہوا کہ ایسی موت نبیوں کو نہیں آتی، اگر آئے تو وہ نبی جھوٹا ہے۔ بس میں تو یہ پوچھتا ہوں آپ کو۔ میر صاحب، عام انسانوں میں اور خدا کے نبیوں پیغمبروں میں فرق ہوتا ہے۔ بقول آپ کے مرزا صاحب نبی تھے، تو اگر وہ نبی تھے تو جس طرح ان کی موت ہوئی وہ خدا کے پیاروں کی موت نہیں ہو سکتی۔ اگر ہارٹ فیل بھی ہو گیا تو بندہ 1 منٹ میں چلا جاتا ہے، لیکن یہ تکلیف سے اور گندگی سے، دیکھیں مرے سب ہیں، سب مرے ہیں جتنے بھی نبی تھے سوائے مسیح ابن مریم کے، لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ وہ جس طریقے سے موت آئی ہے وہ غلاظت میں، وہ اس کے اوپر مجھے اعتراض ہے۔ آپ بائبل کی وہ آیت مجھے دکھائیں جس میں لکھا ہوا کہ جو صلیب سے مرا وہ لعنتی ہے، یعنی وہ شخص لعنتی ہے۔ آپ مجھے وہ بائبل کی وہ آیت دکھائیں، کہاں لکھا ہوا کہ جو لعنتی موت مرا، اگر وہ صلیب پر مرا تو وہ لعنتی ہے؟
اس کا مطلب یہ ہو گیا کہ جو قرآن کریم میں بھی آیات ہے کہ وہ انہوں نے بہت سارے نبیوں کو ناحق قتل کیا. میں نے آپ کو یہ آیت بتائی بھی تھی, اس وقت مجھے یاد نہیں ہے, میں تلاش کر کے شیئر کر سکتا ہوں. قرآن کریم میں لکھا ہے کہ انہوں نے نبیوں کو ناحق قتل کیا. تو جو نبیوں کو قتل کیا تو کیا جو قتل ہوئے وہ بھی خدا نہ خواستہ لعنتی ہو گئے؟ مجھے آپ یہ بتائیں. یعنی قتل ہونا, کوئی کسی کو بھی گولی مار دے, کوئی کسی کو قتل کر دے, اگر کوئی ناحق کسی کو قتل کر دے تو کیا جو قتل ہونے والا وہ لعنتی ہو جائے گا؟ اگر کسی کو غلط سلیپ پر چڑھا دیا جائے تو وہ لعنتی ہو جائے گا. اگر کسی کو غلط بے قصور پھانسی پر لٹکا دیا جائے تو وہ لعنتی ہو جائے گا. ماشاءاللہ, کیا بات ہے آپ لوگوں کی. اس کا مطلب ہے کہ بائبل کے مطابق ویسے ہی جھوٹ بولنا جائز ہے. میں نے ویسے ہی کہہ دیا تھا. محترم, جھوٹ آپ کیوں بولتے ہیں جس پہ آپ کو شرمندہ, اور الٹا خود ہنس رہے ہیں اس بات پہ. اس بات پر تو آپ کو رونا چاہیے کہ آپ نے ایک جھوٹی بات یسوع مسیح کی طرف منسوب کی اور آپ اس پہ خود ہنس رہے ہیں. میں نے جو اب آپ سے درخواست کی ہے وہ آپ ثبوت دیں کہ کہیں بائبل میں, قرآن میں لکھا ہے کہ اگر کسی کو دست آتے ہوں اور وہ وفات پا جائے, اگر کسی کو الٹیاں آتی ہوں وہ وفات پا جائے, تو وہ جو ہے وہ نبی کی موت نہیں ہوتی. نبی ایسی موت نہیں مار سکتا. کہیں کوئی آیت ہے قرآن کی؟ آپ نے تو نہیں فیصلہ کرنا کہ کون سی موت اچھی ہے, کون سی موت جو ہے وہ خدا کو پسند نہیں ہے. وہ خدا نے فیصلہ کرنا ہے. تو ہم قرآن کو خدا کا کلام مانتے ہیں یا قرآن کو دکھا دیں. آپ بائبل کو خدا کا کلام مانتے ہیں, بائبل سے دکھا دیں کہ ایسی موت نبیوں کو نہیں آ سکتی. ہم تو جو مسیح کے بارے میں کہتے ہیں وہ دکھاتے ہیں بائبل سے کہ لعنتی موت نبیوں کو نہیں آ سکتی. فیصل صاحب ذرا ان کو وہ جو میں نے مطالبہ کیا ہے وہ تو کہیں کہ کہیں قرآن اور بائبل سے دکھائیں کہ جو مرزا صاحب کی موت ہے وہ ایسی موت نہیں ہے جو نبیوں کو آتی ہے. تو تبھی وہ قابل اعتراض ہوگی نا. باقی جو مخالفین ہیں ان کا اعتراض تو کوئی اعتراض نہیں ہے. انہوں نے فیصلہ نہیں کرنا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ٹو آل ڈیئر گروپ ممبرس آف پیور ڈسکشن گروپ. مسیحی ممبر محترم واٹسن گل صاحب اور احمدیز مسلم ممبر محترم میر لطیف صاحب کے درمیان ایک ڈسکشن شروع ہوئی کہ موت کا واقعہ حضرت مرزا غلام احمد قادیانی صاحب کا. واٹسن گل صاحب نے ان کے پیجز لگائے بکس کے, اور وہ مینلی یہ بتایا کہ انہوں نے دست وغیرہ بھی آئے تھے, الٹی بھی ہوئی تھی اور سر بھی چکرایا تھا, یا جو کچھ بھی ہوتا ہے. تو میں تھوڑا سا یہ ضرور کہنا چاہوں گا کہ میں بیسیکلی آریہ ہوں, اور آریہ لوگ نبوت کانسیپٹ پہ یقین ہی نہیں کرتے ہیں. ہم لوگ یہ مانتے ہی نہیں ہیں کہ نبی بھی کوئی چیز ہوتے ہیں. انسانوں کو ڈائریکٹ خدا دے دیتا ہے جو بھی علم دینا ہوتا ہے. بہرحال مرزا صاحب کی جو موت کا واقعہ بتایا, اور واٹسن گل صاحب کی یہ بے شک تعریف کی بات ہے کہ انہیں درد ہو رہا تھا یہ گفتگو کرتے ہوئے, اور وہ صاف ان کی باتوں سے لگ رہا تھا کہ وہ نہیں چاہتے تھے کہ اس طرح کی گفتگو ہو. سچی بات یہ ہے کہ جتنے بھی نبیوں کو ہم پڑھیں گے یا جن کے بارے میں بھی ہمیں جانکاری حاصل ہوئی ہے, تو موت تو کسی نہ کسی طریقے سے ہوتی ہے. خدا تعالیٰ ہی موت دیتا ہے, خدا تعالیٰ ہی زندگی دیتا ہے. اور موت کا دیکھیے کبھی اس بات میں الزام نہیں جاتا کہ اللہ تعالیٰ نے موت دے دی. کوئی کہتا ہے ہارٹ اٹیک ہو گیا, کوئی کہتا ہے کہ ہارٹ فیل ہو گیا تھا, کوئی کچھ کہتا ہے, کوئی کہتا ہے ایکسیڈنٹ ہو گیا, دس اینڈ دیٹ. موت کی وجہ کوئی نہ کوئی بنتی ضرور ہے. محترم واٹسن گل صاحب کو پین ہے. جہاں تک یشوع مسیح جی علیہ السلام کی بات ہے تو بے شک یشوع مسیح جی علیہ السلام کی موت صلیب پر واقع ہوئی, ایسا کرسچنز عقیدہ رکھتے ہیں. بھلے ہی احمدیز مسلم یہ عقیدہ رکھتے ہیں کہ ان کی صلیب پر موت نہیں ہوئی, وہ بے ہوش ہوئے تھے اور بعد میں ان کا علاج معالجہ کرا گیا. بہرحال ایک آریہ کے لیے جو لوگ نبوت کو مانتے ہی نہیں ہیں اس پہ بھی 1000 اعتراضات کر سکتے ہیں کہ کیا ایک نبی کی موت ایسی ہوتی ہے کہ ان کو کیلیں وغیرہ ٹھوکی گئی ہوں اور صلیب پہ لٹکایا جائے. اسلام کے پروفٹ آف اسلام محمد نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی موت کے واقعات بھی عجیب و غریب طریقے سے لکھے ہوئے ہیں کہ ان کو بھی گلے میں بہت زیادہ تکلیفات ہوئیں. حضرت ایوب علیہ السلام کے ریگارڈنگ بتایا جاتا ہے کہ ان کی زندگی بہت درد و الم میں گزری ہے, اور موت کے بارے میں بہرحال جو بھی لکھا ہوگا تو وہ سبھی لوگ انسان تھے اور انسانوں کی موت کا ذریعہ کوئی نہ کوئی بنتا ہے.
हालांकि अल्टीमेटली मौत अल्लाह देता है, बट अल्लाह पे इल्जाम नहीं जाता। लोग यही कहते हैं उसको ये हो गया था इसलिए मौत हो गई थी, ये हो गया था इसलिए मौत हो गई। तो वाटसन गिल साहब भी अंदरूनी ख्वाहिश यही रखते हैं कि ऐसे मामला डिस्कस ना हो, और सभी लोगों को एक दूसरे के नबी पर कोई भी कमेंट्स करते हुए 1000 बार सोचना चाहिए। किताबों में कुछ भी लिखा हुआ है, बाइबल जाहिर सी बात है कि 2020 साल पुरानी बात है या जब आई, और कुरान शरीफ 1400 साल पहले, और मिर्जा साहब की किताबें आई 150 साल पहले की होंगी। आज की दुनिया में हमें रहना है, लेट द पीस प्रिवेल, और अमन और शांति से हम सब लोगों को रहना चाहिए। और अब मुझे उम्मीद है कि डिफरेंट टॉपिक्स बिटवीन क्रिश्चियनिटी एंड मुस्लिम भी डिस्कस होंगे, और जो मिर्जा साहब पे किसी के भी कोई एतराजात होंगे हम हमेशा वेलकम करने के लिए तैयार हैं इन स्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ प्योर डिस्कशन ग्रुप। सब लोगों ने वक्त दिया। मोहतरम मीर लतीफ साहब का, मोहतरम वाटसन गिल साहब का बहुत बहुत शुक्रिया, जजाकल्लाह, एंड थैंक्स टू ऑल डियर ग्रुप मेंबर्स ऑफ प्योर डिस्कशन ग्रुप। शुक्रिया, जजाकल्लाह। जय मसीह की, हर शय मसीह की।